बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, मुल्तान में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम लेने वाली खवातीन के लिए सहूलियात का फुकदान। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी का सहूलियात के फुकदान पर इजहार बरहमी। जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने सीनियर एडिशनल रजिस्ट्रार को मामले की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने शेख मोहम्मद अमीन जोनल हेड साउथ पंजाब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को तलब किया था। चीफ जस्टिस की मुतल्लिका बैंक के हेड से मुलाकात। बैंक हुकाम के मुताबिक कस्टमर्स के रश की वजह से रकम लेने वाली खवातीन के लिए बायोमेट्रिक प्रोग्राम 4 बजे खुलता है। रश ज्यादा होने की वजह से तवील लाइनें लग जाती हैं। हकदार खवातीन के लिए मुल्तान शहर में एटीएम मशीनें मखसूस हैं। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का एटीएम मशीनों की कम तादाद पर भी बरहमी इजहार। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने कहा, 8,02,000 खवातीन के लिए इतनी कम मशीनें क्यों हैं? तमाम बैंक के एटीएम मशीनें 24 घंटे रकम अदा करने की पाबंदी होगी। पूरे मुल्तान डिवीजन में इस हुक्म पर फौरी अमल दरामद करवाया जाएगा। पूरे मुल्तान डिवीजन में इस हुक्म पर फौरी अमल दरामद करवाया जाएगा। आपको आगाह कर रहे हैं, मुल्तान में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम लेने वाली खवातीन के लिए सहूलियात का फुकदान। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी का सहूलियात के फुकदान पर इजहार बरहमी। जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने सीनियर एडिशनल रजिस्ट्रार को मामले की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया है। चीफ जस्टिस ने शेख मोहम्मद अमीन जोनल हेड साउथ पंजाब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को तलब किया था। चीफ जस्टिस की मुतल्लिका बैंक के हेड से मुलाकात भी हुई। बैंक हुकाम के मुताबिक कस्टमर्स के रश की वजह से रकम लेने वाली खवातीन के लिए बायोमेट्रिक प्रोग्राम 4 बजे खुलता है। रश ज्यादा होने की वजह से तवील लाइनें लग जाती हैं। हकदार खवातीन के लिए मुल्तान शहर में एटीएम मशीनें मखसूस हैं, जबकि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का एटीएम मशीनों की कम तादाद पर भी बरहमी का इजहार। चीफ जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने कहा कि 8,02,000 खवातीन के लिए इतनी कम मशीनें क्यों हैं? तमाम बैंक के एटीएम मशीनें 24 घंटे रकम अदा करने की पाबंद होंगी। पूरे मुल्तान डिवीजन में इस हुक्म पर फौरी अमल दरामद करवाया जाएगा। मुल्तान में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम लेने वाली खवातीन के लिए सहूलियात का फुकदान। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी का सहूलियात के फुकदान पर इजहार बरहमी। जस्टिस मोहम्मद अमीर भट्टी ने सीनियर एडिशनल रजिस्ट्रार को मामले की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। चीफ जस्टिस ने शेख मोहम्मद अमीर जोनल हेड साउथ पंजाब बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को तलब किया था। चीफ जस्टिस के मुतल्लिका बैंक के हेड से मुलाकात। बैंक हुकाम के मुताबिक कस्टम्स के रश की वजह से रकम लेने वाली खवातीन के लिए बायोमेट्रिक प्रोग्राम 4 बजे खुलता है। रश ज्यादा होने की वजह से तवील लाइनें लग जाती हैं। अवाम सस्ते और मियारी आटे को तरस गए। शहर मुल्तान में सरकारी आटे का हसूल मुश्किल हो गया। सेल पॉइंट्स की आज छुट्टी, मगर यूटिलिटी स्टोर्स पर भी आटा दस्तयाब नहीं। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। देखते हैं अलिशा आसिफ की ये रिपोर्ट। मुल्तान में आटा बहरान पर काबू ना पाया जा सका। सरकारी पॉइंट्स पर आटा ना मिलने पर शहरियों ने यूटिलिटी स्टोर्स का रुख किया, मगर यूटिलिटी स्टोर्स पर भी आटा मौजूद नहीं। शहरियों का कहना था कि 2 वक्त की रोटी का हसूल मुश्किल हो गया है। हम जेल मोड़ से आए हैं, यहाँ तक आ गए हैं, देखते देखते हर जगह पे, और यहाँ पे आए हैं, यहाँ पे भी नहीं है आटा। यूटिलिटी स्टोर्स पे 10 किलो आटे का सरकारी रेट 650 रुपए मुकर्रर है, जबकि मार्केट में 1550 रुपए में फरोख्त हो रहा है। शहरियों का कहना था कि सस्ता आटा लेने आए हैं, मगर मयसर नहीं। घंटाघर में कदीरा बात हूँ, घंटाघर पॉइंट बंद है। मैं यूटिलिटी स्टोर चक्कर लाऊं आई था, देर मैंने पता लगी आटा कोई नहीं मिलता नहीं पे। मैं बता रहा 160-70 रुपए किलो मिलता पे। यूटिलिटी स्टोर से आओ तो उथे रेट वध गया, मगर वाली वट्टा कोई नहीं। मुख्तलिफ यूटिलिटी स्टोर्स पर गुज़िश्ता 1 हफ्ते से आटा नायाब है, जिसके बायस लोगों को खाली हाथ वापस लौटना पड़ता है। ताहम शहरियों ने अरबाब इख्तियार से आटे की दस्तयाबी यकीनी बनाने का मुतालबा किया है। कैमरामैन आमिर शाह के साथ अलिशा आसिफ, मुल्तान। बात करें गैस लोड शेडिंग के हवाले से, शहर मुल्तान में गैस बहरान आवाम को करने लगा बेहद परेशान। अब सस्ता ईंधन भी जेब पर भारी पड़ने लगा। लकड़ी और कोयले खरीद से बाहर हैं। एलपीजी गैस की कीमत आसमान पर पहुंच गई। बेकाबू महंगाई पर शहरी हुकूमत को कोसने लगे। देखते हैं हसन मलिक की रिपोर्ट में। सुई गैस के मसाइल से आवाम की मुश्किलात बढ़ गईं। सर्दी की शिद्दत बढ़ते ही मुल्तान में गैस की बंदिश मामूल बन गई, जबकि सस्ता ईंधन शहरियों की पहुंच से दूर हो गया। लकड़ी 1400 रुपए मन और कोयला 150 रुपए में फरोख्त होने लगा। कारोबार मुतासर होने पर दुकानदार शदीद परेशान है। जहाँ 800 रुपए मन थी, वहाँ 1500 रुपए मन में पड़ने लगनी। अब
गरीब लोग हैं, कहाँ से पूरा करेंगे। महंगाई कंट्रोल न होने पर शहरी हुकूमत के खिलाफ फट पड़े। उनका कहना था कि कीमतों में इजाफे से एलपीजी गैस सिलेंडर, लकड़ी और कोयले भी कुव्वत खरीद से बाहर हैं। उनकी इतनी दिहाड़ी नहीं होती जितने अखराजात बढ़ गए हैं। जैसे सर्दी आती थी तो बहुत ज़्यादा लकड़ियाँ हमारी सेल होती थी। अब महंगाई की वजह से लोग बेचारे, जो कि 20 रुपए किलो लकड़ी थी, अब 30 से 35 रुपए किलो हो गई है। सरापा एहतजाज शहरियों ने पंजाब हुकूमत से गैस की फराहमी को यकीनी बनाने के साथ लकड़ी और कोयले की कीमतों में कमी का मुतालबा किया है। कैमरामैन फहीम शाह के साथ हसन मलिक, रोही न्यूज़, मुल्तान। महंगाई के बेरहमवार लगातार आम आदमी का जीना हो गया दुश्वार। मुल्तान में आटे और घी के बाद दालें भी कुव्वत खरीद से बाहर हो गईं। कीमतों में 10 से 35 रुपए तक का इजाफा। कीमतें बढ़ने पर शहरी हुकूमत से शिकवा कुना है। रिपोर्ट करिए सुहेरा तारिक। बेलगाम महंगाई ने जीना दुश्वार कर दिया। मुल्तान में मुख्तलिफ दालों की कीमतों में 10 से 35 रुपए इजाफा कर दिया गया। महंगाई से परेशान शहरी गुस्से में लाल पीले हो गए। उनका कहना था कि कीमतों में इजाफा करके गरीब से 2 वक्त की रोटी का हक भी छीन लिया गया है। जेड़ी मुर्गी है गरीब आदमी को जवाई खड़े वो ऐसे नहीं खा सकते। आटा है, आटा नहीं मिल रहा। घ्यू है, घ्यू जरा ना वो गरीब नहीं खेल सकता। लकड़ी तो लकड़ी खरीद इंसान नहीं कर सकता। हर चीज़ की बहुत ज़्यादा महंगाई हुई पड़ी है। आटा शाट है, आटा लाइनों में लग रहे हैं। उसके बाद घी, चीनी, दाल वगैरह का भी रेट बढ़ चुका है। क्या करे गरीब बंदा, कहाँ जाए। शहरियों का कहना था कि आटा, घी, गोश्त और सब्जियां तो पहले ही पहुंच से दूर हैं। अब दाल भी नहीं खरीद सकते तो खाएं क्या। दूसरी तरफ सस्ते आटे की खरीदारी के लिए गरीब तबका अपनी जान गंवा रहा है। दालों की कीमतों में इजाफा है। आटा वैसे नहीं मिल रहा, लाइन में लगना पड़ता है। पहले तो हमारी दिहाड़ी टूटती है, 12-12 बजे तक तो हमें रोड पे खड़ा होना पड़ता है, क्योंकि आटा जब मिलता है तो जब हमारी बारी आती है तो आटा ही खत्म हो जाता है। महंगाई के सताए शहरी हलकों ने हुकूमत से अशिया खुरोनोश की कीमतों में कमी का मुतालबा किया है। कैमरामैन वसीम रियाज के साथ सुहेरा तारिक, मुल्तान। मूसर महंगाई ने गरीब आवाम का जीना दोहबर कर दिया। रंगपुर में अशिया खुरोनोश की कीमतों में होशरुबा इजाफा। दालें, घी, चावल महंगे होने से आवाम की कुव्वत खरीद जवाब दे गई। रंगपुर में महंगाई का जुन बेकाबू हो गया। घी 325 रुपए से बढ़कर 382 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। दाल मूंगी 210 से बढ़कर 260, दाल माश 320 से 360 और दाल चना 190 से बढ़कर 230 रुपए किलो तक जा पहुंची, जबकि चावल भी 280 से बढ़कर 340 रुपए किलो फरोख्त हो रहा है। इस हवाले से शहरियों का कहना था कि महंगाई इतनी बढ़ गई है, दिहाड़ीदार तबके के लिए अब घर का चूल्हा जलाना भी मुश्किल हो गया है। हुकूमत महंगाई कंट्रोल करने में नाकाम हो गई है। अशिया खुरोनोश की कीमतों में इजाफे ने गरीब के मुंह से नवाला छीन लिया है। शहरी हलकों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अवामी मसाइल पर तवज्जो दे और महंगाई को कंट्रोल करे ताकि आवाम सुख का सांस ले सके। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल बहावल नगर में एक माह के दौरान मुबैना 8 करोड़ 50 लाख के बिल्स की अदायगी का मामला। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुबैना करप्शन और बेज़ाब्तियों का एक और वाकया सामने आ गया। शहरी की दरख्वास्त पर एंटी करप्शन ने अस्पताल इंतजामिया से रिकॉर्ड तलब कर लिया। साबिक एमएस यूनिस खोकर, साबिक प्रोक्यूरमेंट अब्दुल रशीद, रेडियोग्राफर नईम गुजर का अकाउंट तलब। शहरी अली रजा की तहरीरी दरख्वास्त पर एंटी करप्शन ने तहकीकात का आगाज कर दिया। एंटी करप्शन की जानिब से बार बार तलब करने और रिकॉर्ड की फराहमी पर अमल नहीं किया जा रहा। दरख्वास्त गुजार का कहना था कि जून 2022 में सिर्फ एक माह में 5 करोड़ 50 लाख के बिल्स बनाए गए। सिर्फ एक माह में 4 करोड़ 80 लाख की मेडिसिन खरीदारी के बिल पास हुए। मशीनरी की मुरम्मत के लिए एक माह के दौरान 4,50,000 के बिल मंजूर हुए। प्रिंटिंग की मद में 65 लाख के बिल मंजूर किए गए। एक माह में 26,92,000 के पौधे खरीदने के बिल मंजूर हुए। स्टेशनरी के बिल 6,80,000 रुपए से बनाए गए। जनरल स्टोर आइटम्स की 2 करोड़ 46 लाख के बिल्स बने। तहरीरी दरख्वास्त में एंटी करप्शन से तहकीकात करने का मुतालबा किया गया। तलब करने और रिकॉर्ड की फरहमी पर अमल नहीं किया जा रहा। जून 2022 में सिर्फ एक माह में 5 करोड़ 50 लाख के बिल्स बनाए गए। दरख्वास्त गुजार सिर्फ एक माह में 4 करोड़ 80 लाख की मेडिसिन खरीदारी की बिल पास हुए। दरख्वास्त मशीनरी की मरम्मत के लिए एक माह के दौरान 4,50,000 के बिल मंजूर हुए। दरख्वास्त बहावल नगर प्रिंटिंग की मद में 65 लाख के बिल मंजूर किए गए। तहरीरी दरख्वास्त एक माह में 26,92,000 के पौधे खरीदने के बिल मंजूर हुए। दरख्वास्त बहावल नगर स्टेशनरी के बिल 6,80,000 रुपए के बनाए गए। दरख्वास्त गुजार बहावल नगर जनरल स्टोर आइटम्स के 2 करोड़ 46 लाख के बिल बने।
تحریری درخواست جمع کرا دی گئی ہے۔ تحریری درخواست میں اینٹی کرپشن سے تحقیقات کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں ڈسٹرکٹ ہسپتال بہاول نگر میں ایک ماہ کے دوران مبینہ 8 کروڑ 50 لاکھ کے بلز کی ادائیگی کا معاملہ ہے۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال مبینہ کرپشن اور بے ضابطگیوں کا ایک اور واقعہ سامنے آ گیا۔ جماعت اسلامی بہاولپور کے زیر اہتمام مہنگائی کے خلاف مسجد الحق سے فرید گیٹ تک ریلی نکالی گئی ہے۔ ریلی کی قیادت نائب امیر جنوبی پنجاب سے ذیشان اختر نے کی۔ نائب امیر کہتے ہیں اتحادی حکومتوں کے دور میں عوام مہنگائی کی چکی میں پس چکی، تمام مسائل کا حل صرف جماعت اسلامی ہے۔ اس حوالے سے ان کا کیا کہنا تھا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ ابھی تک تو آٹے کی لائنیں بھی لگی ہوئی ہیں اور جو آٹے کا ریٹ ہے وہ بھی دن بدن بڑھتا جا رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ گندم موجود نہیں ہے، گندم کی وافر ذخائر موجود ہیں۔ ذخیرہ اندازی اور جو کرپشن ہے اس نے اس ملک کا دیوالیہ نکالا ہے، اور جو حکمران ہیں وہ بے پرواہ ہیں، اور یہ بے حسی آج کی نہیں ہے۔ ابھی 3-4 مہینے پہلے جو سیلاب کا آیا ہے، 3.25 کروڑ انسان پاکستانی شناختی کارڈ رکھتا ہے، پاکستانی قومیت رکھتا ہے، لیکن کوئی پرسان حال نہیں ہے، کوئی ان کو دوبارہ ریہیبلیٹیٹ کرنے کا پروگرام نہیں ہے۔ ان کے سر سے چھت اتر گئی، کسی کو یہ غم نہیں ہے۔ یہ جماعت اسلامی نکلی ہے اس لیے کہ جماعت اسلامی ملک کے اندر رہنے والے لوگوں کی جماعت ہے، اور یہ جو آٹے کی لائنیں لگی ہیں، کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہمارا گندم کے اوپر ہم لاکھوں ٹن گندم ہر سال ضائع کرتے ہیں، لیکن غریبوں کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تم نے مفت نہیں دینا، پیسوں سے دینا ہے، لیکن کنٹرول ہونا چاہیے ریٹ کا۔ لیکن ہمارے حکمران و حزب اختلاف یہ ایک ہی تھیلی کے چانے بہانے اور اس کے بینگن ہیں، اور انہوں نے تو قوم کو بیوقوف بنایا ہوا ہے۔ کبھی کہتے ہیں کہ جی ووٹ لے لیں، کبھی کہتے ہیں جی ووٹ دے دیں، اکثریت فلاں کی ہو گئی، ایک ٹگے کا کام نہیں کر رہا۔ پنجاب اسمبلی تحلیل انتخابات کا اعلان ہوتے ہیں ملتان میں تحریک انصاف مشکل میں آ گئی۔ ایم پی جاوید اختر انصاری اور ندیم قریشی آمنے سامنے۔ جاوید اختر انصاری اپنے حلقہ بیٹے کے سپرد کر کے ندیم قریشی کے حلقہ پی پی 216 سے الیکشن لڑنے کے خواہشمند۔ پی ٹی آئی سے ٹکٹ نہ ملنے پر جاوید اختر انصاری کا نون لیگ میں شمولیت کا امکان ہے۔ وزیر میں پنجاب اسمبلی کے لیے انتخابات ہوں گا، انتخاب کا اعلان ہوتے ہیں تحریک انصاف کو ملتان میں مسائل کا سامنا ہے۔ ایم پی جاوید اختر انصاری اور ندیم قریشی آمنے سامنے آ گئے۔ جاوید اختر انصاری اپنا حلقہ بیٹے کے سپرد کر کے ایم پی ندیم قریشی کو حلقے سے آؤٹ کرنے کے خواہشمند ہیں، جبکہ ندیم قریشی بھی حلقہ نہ چھوڑنے پر بے ضد ہیں۔ تحریک انصاف سے پی پی 216 کی ٹکٹ نہ ملنے پر جاوید اختر انصاری کا نون لیگ میں شمولیت کا امکان ہے، جبکہ ذرائع کے مطابق جاوید اختر انصاری کے خاندان کی جانب سے بھی 2 ایم پی ایز کی ٹکٹ نہ ملنے پر نون لیگ میں شمولیت پر آمادگی کا اظہار کیا گیا ہے۔ کھڑی ہو جاؤ۔ علی پور میں ڈی پی او مظفر گڑھ احمد نواز کی جانب سے تھانہ صدر میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں ڈی پی او مظفر گڑھ نے سائلین کے مسائل سنے۔ کھلی کچہری میں مرد و خواتین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ڈی پی او مظفر گڑھ نے سائلین کے مسائل سن کر حل کے ہدایت جاری کی۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کھلی کچہری سے شہریوں کے مسائل ان کی دہلیز پر سننے کا موقع ملتا ہے۔ شہریوں کے مسائل حل کرنا میری اولین ترجیح ہے۔ لودھرا سے خبر دیں گے آپ کو، پولیس لائن میں ڈرائیور کانسٹیبل کی ریٹائرمنٹ تقریب کا انعقاد۔ ڈرائیور کانسٹیبل صاحب نصیب کی 23 سالہ باعزت نوکری کے بعد باوقار ریٹائرمنٹ۔ پولیس اہلکاروں نے ساتھی کانسٹیبل کو دولہے کی طرح رخصت کیا۔ پھولوں کے ہار پہنا کر پتیاں نچھاور کی گئیں اور تحائف بھی دیے گئے۔ ڈرائیور کانسٹیبل کو سجی ہوئی گاڑی میں اسکارٹ کے ساتھ تھانے سے گھر بھیجا گیا۔ ڈی پی او محمد کاشف اسلم نے صاحب نصیب کو ریٹائرمنٹ پر شیلڈ اور گلدستہ پیش کیا۔ ڈی ایس پی مسعود الحق کا کہنا تھا کہ صاحب نصیب محکمے کی شان ہے، ان کی ریٹائرمنٹ یادگار بنانے کی کوشش کی ہے۔ باعزت نوکری اور باوقار ریٹائرمنٹ سے بڑھ کر پولیس آفیسر کے لیے کچھ نہیں ہوتا۔ ریٹائرڈ ڈرائیور کانسٹیبل صاحب نصیب کا کہنا تھا کہ کوئی کوتاہی یا زیادتی ہوگی تو معذرت کا طلبگار ہوں۔ میاوالی ضلع میں الخدمت فاؤنڈیشن کا غریب شہریوں کے لیے احسن اقدام۔ الخدمت فاؤنڈیشن پپلا کے زیر اہتمام الخدمت تندور شہریوں کو سستی روٹی فراہم کرنے لگا۔ رپورٹ کر رہے ہیں اختر مجاز۔
میاں ولی میں الخدمت فاؤنڈیشن خدمت خلق کے لیے سرگرم پپلا میں شہریوں کو سستی روٹی فراہم کرنے کے لیے الخدمت تندور قائم کر دیا، جہاں پر شہریوں کو 7 روپے میں سستی روٹی دی جا رہی ہے۔ تندور انچارج حاجی رمضان کا کہنا تھا کہ روزانہ کی بنیاد پر 1000 کے قریب روٹی فروخت ہو رہی ہے۔ الخدمت تندور 14 سے 15 خاندانوں کو مفت روٹی بھی فراہم کر رہا ہے۔ الحمدللہ روزانہ کی بنیاد پہ 900 سے 1000 روٹی جو ہے وہ سیل ہو رہی ہے یہاں پہ 7 روپے کے حساب سے، اور دوسرا الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے یہاں پہ سے، اور مزید بھی بقیہ ارزاق سے گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ تعاون کرے۔ 12 سے 15 افراد گھرانے جو ہے روزانہ فری روٹی لے کے جاتے ہیں۔ اب اس کی مہنگائی کے دور میں وہ اب کی ناممکن ہو چکا ہے۔ شہریوں کو کہنا تھا کہ الخدمت تندور غریبوں کے لیے کسی بڑی نعمت سے کم نہیں ہے۔ عام مارکیٹ میں 15 روپے کی روٹی مل رہی ہے، جو دہاڑی دار غریب طبقہ کے لیے خریدنا مشکل ہے۔ مارکیٹ میں عام ہوٹلوں میں 15 روپے کی روٹی مل رہی ہے، اور جہاں سے غریب آدمی 7 روپے کی روٹی لے جاتا ہے، اور شام کے ٹائم یہاں بہت زیادہ رش ہوتا ہے۔ جو غریب جتنے بھی ہیں اس مہنگائی کے دور میں انہیں بہت سستی روٹی یہاں سے مل رہی ہے۔ الخدمت والوں کو بھی ہم سلام پیش کرتے ہیں، انہوں نے اتنا اچھا کام کیا ہے۔ لالا بہت بہت شکریہ ادا کرنا بھائیوں نے دسا جنہیں 7 روپے روٹی لائی ہے، اتنے غریب عوام کا بڑا بھلا تھیندا پیے، انہوں ڈی رات دعا دینے سویرے شام ہی روٹی گنوائے، انہوں کا بڑا سا شکر گزار ہے اس دا، اللہ نے قائم دائم رکھے اس کام تے۔ مہنگائی دا دور ہے جی، آٹے دی حالت دیکھتے پے ہو، اللہ تعالیٰ انہاں دا بھلا کرے کہ انہاں سستی روٹی یہ چیز سارے واسطے کی تھی۔ الخدمت تندور کے انچارج حاجی رمضان نے مخیر حضرات سے اپیل کی ہے کہ اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ریلیف مل سکے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں دنیا پور میں بار ایسوسیشن کے الیکشن 14 جنوری کو ہوں گے۔ تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں۔ کل بار ایسوسیشن دنیا پور کے صدر اور جنرل سیکرٹری کے لیے پولنگ ہوگی۔ صدارتی امیدوار اور جنرل سیکرٹری کا وکلا کو نجی مارکی میں عشائیہ دیا گیا۔ مزید ہم اپنے نمائندے سے جانتے ہیں۔ جی یعقوب طاہر، آگاہ کیجیے گا۔ آج بالکل میں اس وقت دنیا پور میں موجود ہوں۔ پورے پنجاب کی طرح یہاں پر 14 جنوری کے بار کے الیکشن جو ہے یہاں بھی ہونے جا رہے ہیں۔ آج آخری دن ہے کنونشن کا، تو وکلا اپنے حامی وکلا اور خاص طور پر جو ان کے ساتھ گروپ ہیں ان کی یہاں پر دعوتیں بھی کرتے نظر آ رہے ہیں اور اپنی کنونشن بھی کر رہے ہیں۔ اس وقت صدارتی امیدوار جناب چودھری طاہر رسول صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، مزید جانتے ہیں کہ وہ اس موقع پر کیا کہتے ہیں۔ سر آپ بتائیں گے کہ کل کا جو الیکشن ہونے جا رہا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کیا توقعات کرتے ہیں بار کے الیکشن میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمارا ہر سال کی طرح یہ ایک فنکشن ہوتا ہے اور ہر سال کی طرح امیدوار الیکٹ ہوتے ہیں اور وہ اپنی بہتر صلاحیتیں بروکار لاتے ہوئے بار کے لیے فلاح و بہبود کا کام کرتے ہیں۔ ہم بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ کل جو ہے ہماری نوید جو ہے اللہ تعالیٰ سورج کا طلوع جو ہے نوید کا انشاءاللہ کرے گا اور ہم فتح ہو کر اپنے بار کے لیے اور اپنے دوستوں کی فلاح کے لیے جتنا بھی ہو سکا ہم کام کریں گے۔ جنرل سیکرٹری کے امیدوار علی رضا چیمہ صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں۔ چیمہ صاحب آپ بتائیں گے کہ آپ کی کیا ترجیحات ہوں گی اللہ تعالیٰ اگر آپ کو عزت دیتا ہے تو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا دن ہمارے لیے بہت اہم تھا۔ آج دوستوں نے، دنیا پر بار کے دوستوں نے بھرپور شرکت کی ہے ہمارے اس آج کے اکٹھ میں، اور جو اس بات کی واضح دلیل ہے کہ انشاءاللہ کل کا سورج ہماری کامیابی کی نوید لے کر طلوع ہوگا انشاءاللہ۔ اگر اللہ کل کا سورج ہماری کامیابی کے لیے ہوگا۔ بہت شکریہ یعقوب طاہر۔ جامعہ ذکریہ کے ملتان کالج آف آرٹس میں طلباء کے تھیسس پروجیکٹ کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ طلباء نے استعمال شدہ چیزوں کو استعمال کر کے نمائشی اور دیگر جدید ضرورتی چیزیں ڈیزائن کی، جبکہ معنی خیز پینٹنگز بھی سجائی گئی۔ مزید جانتے ہیں شکیل سلطان سے۔ جی شکیل سلطان۔ جی بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی ملتان کے کالج آف آرٹس میں طلباء کی جانب سے آرٹ اینڈ کرافٹ کی نمائش کا اہتمام کیا گیا۔ مختلف سیمسٹرز کے جو اسٹوڈنٹس کے پروجیکٹس تھے اس میں طلباء نے پرانی چیزوں کا استعمال کر کے نئی مختلف نمائشی چیزیں بنائی ہیں جو لوگوں کی توجہ کا مرکز بنی رہیں۔ 3 دن کی یہ سرگرمی تھی، آج اس کا آخری روز ہے۔ ہمارے ساتھ طلباء موجود ہیں جنہوں نے یہ تمام تر چیزیں بنائی ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں۔ آپ سب سے پہلے ہمیں بتائیں آپ کا پروجیکٹ کون سا ہے اور کیا کہنا چاہیں گے اپنے پروجیکٹ کے بارے میں؟ ایزل ڈیزائن کیا ہے، پرانے زمانے میں جو ایزل ڈیزائن ہوتا تھا اس سے ہٹ کر نئے طریقے سے ڈیزائن کیا ہے۔ یہ پیلٹ اس کے ساتھ ایڈجسٹ کیا اور ریفرنس بورڈ یہ نارملی ایسے نہیں ہوتا تھا، یہ لکڑی سے بنایا اور اس کو تاکہ اب نئے جدید طریقے سے یہ ڈیزائن ہو سکے۔ کون سی چیزیں نمائش میں پیش کی گئی ہیں؟ اسٹوڈنٹس نے کون کون سے کاموں میں حصہ لیا ہے؟
यहाँ पे पेंटिंग का डिस्प्ले हुआ है, क्राफ्ट का डिस्प्ले हुआ है और यहाँ पे कुछ आर्किटेक्चर के स्टूडेंट्स का उनका डिस्प्ले हुआ है। एक्चुअली ये डिस्प्ले ऑलमोस्ट हर साल होता है यहाँ पे, और इससे लोगों को पता चलता है कि हम लोग क्या काम कर रहे हैं, हम लोगों के यहाँ पे क्या क्या काम किया जाता है। आप क्या कहना चाहेंगे, साउथ पंजाब में आर्ट की एजुकेशन और उसमें फील्ड में कितनी अहमियत और ज़रूरत होती है? हम घर बनाते हैं, घर बनने से लेकर उसको डेकोर करने तक ना, तो इसमें हर आर्ट स्टूडेंट का ही मतलब उसमें रोल होता है, क्योंकि एक आर्ट्स है ना, उसके बगैर एक घर अधूरा होता है। हर साल ये एक्टिविटी यहाँ पे करवाई जाती है, तलबा अपने थीसिस के जो जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं वो पेश करते हैं। बहुत शुक्रिया शकील सुल्तान आपका हमें अपडेट करने के लिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।